बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अबुल आस बौसत से पहले एक दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, मैं अपने लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी बेटी ज़ैनब का हाथ मांगने आया हूँ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं उनकी इजाज़त के बगैर कुछ नहीं कर सकता। घर जाकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ैनब से कहा, तेरे खाला के बेटे ने तेरा नाम लिया है, क्या तुम उस पर राज़ी हो? सैयदा ज़ैनब का चेहरा सुर्ख हुआ और मुस्कुराई। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर बाहर तशरीफ़ ले गए और अबुल आस बिन अल रबी का रिश्ता ज़ैनब के लिए कबूल किया। यहाँ से मोहब्बत की एक दास्तान शुरू होती है। अबुल आस से ज़ैनब का बेटा अली और बेटी अमामा पैदा हुए। फिर आजमाइश शुरू हो जाती है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल बन गए। अबुल आस कहीं सफ़र में थे। जब वापस आए तो बीवी इस्लाम कबूल कर चुकी थी। जब वो घर में दाखिल हुए तो बीवी ने कहा, मेरे पास तुम्हारे लिए एक अजीम खबर है। ये सुनकर अबुल आस उठकर बाहर निकलता है। सैयदा ज़ैनब खौफजदा होकर उनके पीछे पीछे बाहर निकलती और कहती हैं, मेरे अबू नबी बनाए गए हैं और मैं इस्लाम कबूल कर चुकी हूँ। अबुल आस बोला, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? अब दोनों के दरमियान एक बड़ा मसला पैदा होता है, जो कि अकीदे का मसला था। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, मैं अपने अब्बू को झुटला नहीं सकती और ना ही मेरे अब्बू कभी झूठे थे। वो तो सादिक और अमीन हैं। मैं अकेली नहीं हूँ, मेरी माँ और बहनें भी इस्लाम कबूल कर चुकी हैं। मेरा चाचाजाद भाई अली इब्ने अबी तालिब भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। तेरा चाचाजाद उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हो भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। तेरे दोस्त अबू बकर भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। अबुल आस ने कहा, मगर मैं नहीं चाहता कि लोग ये कहें कि मैंने अपनी कौम को छोड़ दिया, अपने आबा व अजदाद को झुटलाया और मैं तेरे अब्बू को मलामत नहीं कर रहा हूँ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने शोहर और बच्चों के पास ही रहो। वक्त गुजरता गया और दोनों अपने बच्चों के साथ मक्का में ही रहे, यहाँ तक कि ग़ज़वा बदर का वाक़या पेश आया और अबुल आस कुरैश की फ़ौज के साथ अपने ससुर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए रवाना हुआ। सैयदा ज़ैनब खौफज़दा थी कि उसका शोहर उसके अब्बा के ख़िलाफ़ जंग लड़ेगा, इसलिए रोती हुई कहती थी, ऐ अल्लाह, मैं ऐसे दिन से डरती हूँ कि मेरे बच्चे यतीम हों या अपने अबू को खो दूँ। अबुल आस बिन अल रबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ बदर में लड़े। जंग ख़त्म हुई तो दामाद ससुर की कैद में था। खबर मक्का पहुँच गई कि अबुल आस जंगी कैदी बनाई गई हैं। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पूछती हैं कि मेरे वालिद का क्या बना? लोगों ने बताया कि मुसलमान तो जंग जीत गए। इस पर सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने सजदा शुक्र अदा किया। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फिर पूछा, मेरे शोहर को क्या हुआ? लोगों ने कहा कि उसको उसके ससुर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगी कैदी बनाया है। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, मैं अपने शोहर का फ़िदिया यानी देत भेज दूंगी। शोहर का फ़िदिया देने के लिए सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास कोई कीमती चीज़ नहीं थी, इसलिए अपनी वालदा उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का हार अपने गले से उतार दिया और अबुल आस बिन रबी के भाई को देकर अपने वालिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रवाना किया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक एक कैदी का फ़िदिया वसूल करके उनको आज़ाद कर रहे थे कि अचानक अपनी ज़ोजा मोहतरमा सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हार पर नज़र पड़ी तो पूछा, ये किसका फ़िदिया है? लोगों ने कहा, ये अबुल आस बिन अल रबी का फ़िदिया है। ये सुनकर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो पड़े और फरमाया, ये तो खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का हार है। फिर खड़े हो गए और फरमाया, ए लोगो, ये शख्स बुरा दामाद नहीं, क्या मैं इसको रिहा करूं? अगर तुम इजाज़त देते हो मैं इसका हार भी इसको वापस कर दूं। लोगों ने कहा, क्यों नहीं ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हार अबुल आस को थमा दिया और फरमाया, ज़ैनब से कहो कि खदीजा के हार का ख्याल रखे। फिर फरमाया, ए अबुल आस, क्या मैं तुमसे तन्हाई में कोई बात कर सकता हूँ? उनको एक तरफ ले जाकर फरमाया, ए अबुल आस, अल्लाह ने मुझे काफिर शोहर और मुसलमान बीवी के दरमियान जुदाई करने का हुक्म दिया है, इसलिए मेरी बेटी को मेरे हवाले करोगे? अबुल आस ने कहा, जी हाँ। दूसरी तरफ सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा शोहर के इस्तकबाल के लिए घर से निकलकर मक्का के दाखिली रास्ते पर उनकी राह देख रही थीं। जब अबुल आस की नज़र अपनी बीवी पर पड़ी तो फ़ौरन कहा, मैं जा रहा हूँ। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, कहाँ? अबुल आस ने कहा, तुम अपने बाप के पास जाने वाली हो। सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, क्यों? अबुल आस बोला, मेरी और तुम्हारी जुदाई के लिए। जाओ अपने बाप के पास जाओ,
سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کیا تم میرے ساتھ چلو گے اور اسلام قبول کرو گے؟ ابو العاص نہیں۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا اپنے بیٹے اور بیٹی کو لے کر مدینہ منورہ چلی گئیں، جہاں 6 سال کے دوران کئی رشتے آئے، مگر سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے قبول نہیں کیا اور اسی امید سے انتظار کرنے لگیں کہ شوہر شاید اسلام قبول کر کے آئے گا۔ 6 سال کے بعد ابو العاص ایک قافلے کے ساتھ مکہ سے شام کے سفر پر روانہ ہوا۔ سفر کے دوران راستے میں صحابہ کرام کی ایک جماعت نے ان کو گرفتار کر کے ساتھ مدینہ لے گئے۔ مدینہ جاتے ہوئے ابو العاص نے سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کے گھر کے بارے میں پوچھا۔ فجر کی اذان کے وقت وہ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے دروازے پر پہنچا۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے ان پر نظر پڑتے ہی پوچھا کیا اسلام قبول کر چکے ہو؟ ابو العاص نے کہا نہیں۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا ڈرنے کی ضرورت نہیں، خالہ زاد کو خوش آمدید، علی اور امامہ کے باپ کو خوش آمدید۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی تو مسجد کے آخری حصے سے آواز آئی میں ابو العاص بن الربیع کو پناہ دیتی ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم لوگوں نے سن لیا جو میں نے سنا ہے؟ سب نے کہا جی ہاں اے اللہ کے رسول۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ابو العاص میرا خالہ زاد اور میرے بچوں کا باپ ہے، میں ان کو پناہ دیتی ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول کر لی اور فرمایا اے لوگو، یہ برا داماد نہیں، اس شخص نے مجھ سے جو بھی بات کی سچ بولا اور جو وعدہ کیا وہ نبھایا۔ اگر تم چاہتے ہو کہ اس کو اس کا مال واپس کر کے اس کو چھوڑ دیا جائے، یہ اپنے شہر چلا جائے، یہ مجھے پسند ہے۔ اگر نہیں چاہتے تو یہ تمہارا حق ہے اور تمہاری مرضی ہے، میں تمہیں ملامت نہیں کروں گا۔ لوگوں نے کہا ہم اس کو اس کا مال واپس کر کے اس کو جانے دینا چاہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے زینب، تم نے جس کو پناہ دی ہم بھی اس کو پناہ دیتے ہیں۔ اس پر ابو العاص سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ان کے گھر چلے گئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا اے زینب، ان کا اکرام کرو، یہ تیرا خالہ زاد ہے اور تیرے بچوں کا باپ ہے، مگر یہ تمہارے قریب نہ آئے کیونکہ یہ تمہارے لیے حلال نہیں۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا جی ہاں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہ نے گھر جا کر ابو العاص بن الربیع سے کہا اے ابو العاص، جدائی نے تجھے تھکا دیا ہے، کیا اسلام قبول کر کے ہمارے ساتھ رہو گے؟ ابو العاص نے کہا نہیں، اور اپنا مال لے کر مدینہ روانہ ہو گئے۔ مکہ پہنچے تو کہا اے لوگو، یہ لو اپنے اپنے مال، کیا کسی کا کوئی مال میرے ذمہ ہے؟ لوگوں نے کہا اللہ تمہیں بدلہ دے، تم نے بہتر وعدہ نبھایا۔ ابو العاص نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اس کے بعد وہ مدینہ روانہ ہوئے اور جب مدینہ پہنچے تو فجر کا وقت تھا۔ سیدھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور کہا کل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پناہ دی تھی اور آج میں یہ کہنے آیا ہوں کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ سیدنا ابو العاص نے کہا اے اللہ کے رسول، کیا زینب کے ساتھ رجوع کی اجازت دیتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ پکڑ کر فرمایا آؤ میرے ساتھ، اور سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہ کے دروازے پر لے جا کر دروازہ کھٹکھٹایا اور سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا یہ تمہارا خالہ زاد واپس آیا ہے، تم سے رجوع کی اجازت مانگ رہا ہے، کیا تمہیں قبول ہے؟ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ سرخ ہوا اور مسکرائیں۔ ناظرین گرامی، عجیب بات یہ ہے کہ اس واقعے کے صرف 1 سال بعد سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو گیا، جس پر سیدنا ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ زاروں قطار رونے لگے، حتیٰ کہ لوگوں کے سامنے بھی روتے رہتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سر پر ہاتھ پھیر کر تسلی دیتے تھے۔ جواب میں سیدنا ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ کہتے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم زینب کے بغیر میں دنیا میں زندہ نہیں رہ سکتا۔ اور 1 سال کے بعد ہی سیدنا ابو العاص رضی اللہ تعالی عنہ بھی انتقال کر گئے۔